नाज़रीन, रब्बुल इज़्ज़त के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए कई तरह की रहमतों और बरकतों के दरवाजे खोले हैं। अहादीस मुबारक का मुताला करने से पता चलता है कि बधाया छोटी छोटी नेकियों पे बड़े बड़े सवाबों की बशारतें हैं। इस तरह कई ऐसे अमाल भी इरशाद फरमाए गए हैं जिनका सवाब तो है, साथ साथ रिज़्क़ में वसअत, बरकत और खुशहादगी भी मिलती है। इस तरह कुरान पाक की एक छोटी सी आयत है, अगर इस आयत को बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ लें तो अल्लाह के फजल व करम से आपको दौलत मिलेगी। यानी कि अल्लाह पाक आपके लिए ऐसे असबाब पैदा कर देगा कि आप सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी, हर ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। इस आयत के कमालात देखकर आप लोग खुद हैरान रह जाओगे। गैब से दौलत वाले हाथ आपके पास आ जाएंगे। नाज़रीन, अल्लाह जब करम करता है तो इंसान की अकल दंग रह जाती है और मौजज़े करने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है। हमें हर नेमत पर शुक्र अदा करना चाहिए। ऐसा भी देखा गया है कि ये जो मुजर्रब वजीफा मैं आपको बताने लगा हूँ, जिसको भी ये वजीफा बताया गया तो फौरी तौर पर इनको गैब से मदद मिलती है। नाज़रीन, ये मुजर्रब वजीफा रिज़्क़ और दौलत के लिए है जो आज इसको इस वीडियो में बताया जाएगा। यकीन कीजिए, इस वजीफे को पढ़ने वाला कभी ऐसा नहीं हुआ कि इसकी जिंदगी में फौरी तौर पर पैसा ना आया हो, फौरी तौर पर इसको दौलत और रिज़्क़ ना मिला हो। नाज़रीन, अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन करते हुए आप तमाम दोस्त अपनी मुश्किल दिनों में, अपनी परेशानियों के दिनों में इस वजीफे को लाजमी पढ़िएगा। बड़ी से बड़ी आपकी हाजत हो, बड़ी से बड़ी आपकी मुरादें हों, बीमारियां हों, तकलीफ हों, दुख हों, परेशान हों, बेऔलादी हो, रिज़्क़ बंद हो चुका हो, कारोबार बिल्कुल ना हो, तो ये वजीफा आप लोग एक मरतबा करके जरूर देखिएगा। हर परेशानी से आपको इंशाअल्लाह फौरी तौर पर छुटकारा मिल जाएगा। अगर कर्जदार हैं, परेशान हैं, तो इसके लिए भी वजीफा कर लें। लोग लाजमी कर लेते हैं, बेहद आसान सा वजीफा है। अपनी हाजतों को, अपनी परेशानी को, जो आपके मसले हैं, इसकी नियत कीजिएगा। दिल में ये नियत रखिएगा कि मैं फलां फलां मकसद के, फलां हाजत के लिए ये वजीफा पढ़ रहा हूँ, मेरी ये हाजत पूरी हो जाए, फिर आप लोग ये वजीफा कर लीजिएगा। इस वजीफे का जो वक्त है तो आप तमाम दोस्त पीर, मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, पूरे हफ्ते में किसी भी दिन ये वजीफा कर सकते हैं। साल में किसी भी दिन ये वजीफा कर सकते हैं। जब आपके सामने ये वीडियो आ जाए तो आप वीडियो मुकम्मल देख लें, वजीफे को अच्छी तरह समझ लें कि किस तरीके से करना है, तो फौरन ये वजीफा पढ़ लें। बल्कि सुस्ती ना करें, सुस्ती करेंगे तो आप लोगों का ही नुकसान है। अपने माली हालात को बदलने के लिए, अपनी मुश्किलात को खत्म करने के लिए अगर 5 मिनट निकाल सकते हैं तो ये वीडियो मुकम्मल देख लें। नाज़रीन, आप लोग लाजमी ये वजीफा कीजिएगा। मैं जिस तरतीब से आपको बताऊंगा, आप लोग अगर एक मरतबा पढ़ लेते हैं, इसका पूरा अमल बताऊंगा आपको, लेकिन एक मरतबा पढ़ने से आपको खुद फायदा नजर आएगा। तो नाज़रीन, इस वजीफे को खुद भी कर लेना है, इस वजीफे को तमाम दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। कई दफा जिंदगी में ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं कि ऐसे मराहिल आ जाते हैं कि इंसान कहता है कि मैं थक चुका हूँ, हालात ने मुझे चारों तरफ से घेर लिया है। तो मैं कहता हूँ कभी भी अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हो। अल्लाह पाक वहां से रास्ता बनाता है जहां से इंसान सोचता भी नहीं है। और हमारे पास चाहे कुछ भी है या नहीं है, हमारे कोई अमाल हैं या नहीं है, लेकिन हमारे पास जो सबसे बड़ी ताकत वो दुआ की है। ताकत दुआओं के रंग नहीं होते, मगर जब ये दुआएं रंग लाती हैं तो जिंदगी में जो इंसान बिल्कुल मायूस हो चुके होते हैं, इनकी जिंदगी में रंग भर जाते हैं। अल्लाह पाक इनके लिए वसाइल भी पैदा कर देता है, अल्लाह पाक इनकी मुश्किलात भी खत्म कर देता है। इसके लिए बार बार यही सोचा करो और यही ख्याल रखा करो कि जब भी दुआ मांगो अपनी औकात देकर नहीं, बल्कि रब की शायान शान देकर मांगा करो, अपने रब से मांगा करो। अल्लाह पाक की जात बड़ी अजीम जात है जो सब कुछ अता कर देता है। हमें जो नजर आ रहा होता है हम वो मांग लेते हैं, लेकिन हमें वो सब कुछ अता कर देता है जो हम नहीं भी मांगते। मोहतरम नाज़रीन, कुरान पाक में इरशाद है, और याद करो जब तुम्हारे रब ने ऐलान फरमा दिया कि अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज्यादा अता करूंगा, अगर तुम मेरी नाशुक्री करोगे तो मेरा अज़ाब बड़ा सख्त है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ लोगों, अगर तुम और जमीन में जितने लोग हैं सब नाशुक्रे हो जाओ तो बेशक अल्लाह बेपरवाह खूबियों वाला है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया, ए बनी इस्राइल, याद करो जब तुम्हारे रब ने ऐलान फरमा दिया कि अगर तुम अपनी निजात और दुश्मन की हलाकत की नेमत पर मेरा शुक्र अदा करोगे और ईमान साले साबित कदम रहोगे तो मैं तुम्हें और ज्यादा नेमतें अता करूंगा, और अगर तुम कुफर और मासियत के जरिए मेरी नेमत की नाशुक्री करोगे तो मैं तुम्हें सख्त अजाब दूंगा।
معلوم ہوا کہ جو لوگ شکر ادا کرتے ہیں پھر ان کو نہ ختم ہونے والی دولت ملتی ہے، ایسی خوشی جو کبھی ختم نہیں ہوتی، یعنی کہ ان کے آنے والی نسلوں سے بھی وہ دولت ختم نہیں ہوتی۔ اللہ پاک ان کو وہ دولت عطا کرتا ہے اور عزت عطا کرتا ہے جس کا تو کوئی حساب ہی نہیں ہے۔ ناظرین، پیسوں کے لیے، دولت کے لیے بالکل پریشان مت ہونا۔ جو وظیفہ بتانے لگا ہوں، جو عمل میں آپ کو بتانے لگا ہوں، یہ وظیفہ میری تمام بہنیں جو ویڈیو دیکھ رہی ہیں وہ بھی یہ وظیفہ پڑھ لیں، اور میرے جو بھائی وہ بھی وظیفہ پڑھ لیں، بزرگ جو ہیں وہ بھی وظیفہ پڑھ لیں، تمام لوگ، میری بہنیں، مائیں، بزرگ، بھائی، دوست، احباب، سب یہ وظیفہ رزق اور دولت کی، جن لوگوں کو واقعی پریشانی میں ہیں، جو اپنی زندگی میں پیسوں کی وجہ سے، دولت کی وجہ سے شدید پریشان ہیں، تو ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بالکل نہ بیٹھیں۔ یہ وظیفہ، یہ عمل جو میں بتانے لگا ہوں، اس کو کسی بھی وقت کر لیں، جب وقت ملے وقت نکال کے یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ جہاں جگہ ملے تو یہ وظیفہ پڑھنے کے لیے آپ گھر میں پڑھ لیں، دکان میں پڑھ لیں، جہاں جہاں موجود ہوں وہاں بیٹھ کے یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ سب سے پہلے ناظرین آپ لوگ نیت کر لیں، جس حاجت کے لیے یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں اس کی نیت کر لیں۔ مثال کے طور پر آپ بیمار ہیں تو یہ نیت کر لیں کہ یہ میری بیماری ختم ہو جائے، اس کے لیے میں یہ وظیفہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں۔ یا آپ کے اوپر قرض ہے تو آپ یہ نیت کر لیں کہ میرا قرض اتر جائے، اس کے لیے میں یہ وظیفہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں۔ یا آپ کو بڑی رقم چاہیے ہو تو آپ یہ نیت کریں کہ اتنی رقم مل جائے، اس کے لیے میں یہ وظیفہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں۔ آپ کا جو کوئی بھی مسئلہ ہو آپ اس کی نیت کر لیں۔ اب آپ لوگ نیت کرنے کے بعد درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، 3 مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، یا جو درود پاک آپ کو یاد ہو وہ پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی 1 مرتبہ میرے ساتھ بھی پڑھیے گا تو آپ کے ثواب ہو جائے۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ درود پاک جیسے ہی آپ پڑھ لیں، اس کے فوراً بعد آپ لوگوں کو جو وظیفہ پڑھنا ہے، آپ لوگ اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیتے ہیں تو زیادہ بہتر ہے اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیں، اور سب سے پہلے ایک پوری تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی پڑھنی ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی پڑھنی ہے۔ کیسے پڑھنی ہے؟ حسبنا اللہ و نعم الوکیل 1 بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 2 بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے 100 بار یعنی ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ یاد رکھیے گا جو ترتیب بتا رہا ہوں تعداد بالکل بھی کم یا زیادہ نہ ہو، اپنی طرف سے آپ بالکل بھی تعداد میں کمی بیشی نہیں کر سکتے۔ جب آپ لوگ حسبنا اللہ و نعم الوکیل 100 بار پڑھ لیں، پھر اس کے فوراً بعد آپ لوگوں کو سورہ کوثر یعنی سورۃ ناس پڑھنی ہے۔ پھر اس کے فوراً بعد آپ لوگوں کو سورۃ ناس پڑھنی ہے۔ سورۃ ناس کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ 1 مرتبہ سورۃ ناس پڑھ لیں، اور اس کے بعد آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں جو شروع میں پڑھا تھا وہی آخر میں پڑھ لیں۔ اللہ پاک سے اپنی تمام پریشانیوں کے لیے دعا مانگ لیں۔ ناظرین، اس عمل کی بہت زیادہ برکت ہے۔ آپ لوگ اس عمل کو روزانہ کر سکتے ہیں تو روزانہ کر لیں، اگر روزانہ نہیں کر سکتے تو جس دن آپ کو وقت ملے آپ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن اس وظیفے کے لیے ایک ہی شرط ہے کہ باوضو حالت میں یہ وظیفہ کرنا ہے۔ ناظرین، یہ وظیفہ آپ کی قسمت چمکا دے گا، آپ کی مشکل کو ختم کر دے گا، اور رزق کے ایسے وسائل پیدا ہوں گے کہ آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اے میرے اللہ پاک، اے میرے غفور الرحیم اللہ، ہم سب کی مشکلات کو ختم فرما دے اور ہمارے رزق میں، ہماری روزی میں اضافہ فرما دے۔ اے میرے اللہ، ہمیں مانگنا نہیں آتا، تجھے دینا تو آتا ہے، میرے اللہ ہمیں عطا کر دے۔ آمین۔ دعا ہے رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنے پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں، اور مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ۔